अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज जो मोबाइल आपके हाथ में है, ये सिर्फ कॉल करने का आला नहीं, ये आपका कैमरा है, आपका बैंक है, आपकी दुनिया है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि यही मोबाइल फ़ोन कभी एक ईंट जितना बड़ा, किलो से ज़्यादा वज़नी और सिर्फ अमीरों की पहुंच में हुआ करता था। आइए चलते हैं वक्त की इस दिलकश कहानी में, जहां मेट्रोला के ईंट जैसे बड़े मोबाइल से सफ़र शुरू होता है और एप्पल आईफोन के इनकलाब पर ख़त्म। जानने के लिए वीडियो का एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ज़रा तसव्वुर करें, साल है 1973। दुनिया अभी रोटरी डायल वाले लैंडलाइन फ़ोन्स पर अटकी हुई है। अगर किसी को फ़ोन करना हो तो या तो अपने घर के फ़ोन से करे या दफ्तर के टेबल पर रखे गए भारी भरकम टेलीफोन से। मोबाइल फ़ोन, ये तो सिर्फ फिल्मों या साइंस फिक्शन की कहानियों में सोचा जा सकता था। लेकिन इसी दौर में एक आदमी थे, नाम मार्टिन कूपर। मेट्रोला कंपनी के ये इंजीनियर एक ख्वाब देख रहे थे, ऐसे फ़ोन जो आप अपने साथ ले जा सकें, जहां चाहे वहां बात कर सकें, बगैर किसी तार और बगैर किसी हद के। मार्टिन कूपर ने दिन रात मेहनत की और 3 अप्रैल 1973 को न्यूयॉर्क की एक मसरूफ सड़क पर दुनिया को हैरान कर दिया। वो हाथ में एक भारी भरकम आला लिए चल रहे थे और अचानक उन्होंने एक नंबर मिलाया और दूसरी तरफ इनके मुकाबले कंपनी के इंजीनियर मौजूद थे। जी हाँ, दुनिया की पहली मोबाइल कॉल मेट्रोला से ही की गई। ये फ़ोन था मेट्रोला डायनाटेक 800X। वज़न तकरीबन 1 किलो, लंबाई 10 इंच से ज़्यादा, यानी ईंट जैसा फ़ोन। बैटरी सिर्फ 30 मिनट की कॉल और फिर 10 घंटे तक चार्जिंग। कीमत तकरीबन $4000। सोचिए, आज के हिसाब से ये एक छोटी गाड़ी जितना महंगा था। इस वक्त सिर्फ अमीर बिजनेसमैन या बड़े लोग ही इसे खरीद सकते थे, लेकिन इस एक इजाद ने दुनिया बदलने की बुनियाद रख दी। मार्टिन कूपर ने बाद में कहा था कि इनका ख्वाब ये था कि एक दिन हर इंसान के पास एक फ़ोन हो और वो किसी से भी कहीं से भी राब्ता कर सके। और दोस्तों, आज इनका ये ख्वाब हकीकत बन चुका है। दोस्तों, इब्तदा में मोबाइल फ़ोन एक लग्जरी था। ये इतना महंगा और भारी था कि आम आदमी इसका तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। सिर्फ अमीर बिजनेसमैन या बड़े सियासतदान ही मोबाइल फ़ोन खरीद सकते थे। लेकिन फिर वक्त बदला। 80 की दहाई में मोबाइल फ़ोन मज़ीद छोटे हुए। 1980 की दहाई में मेट्रोला और दूसरी कंपनियों ने मोबाइल फ़ोन को थोड़ा कम्पैक्ट बनाने की कोशिश शुरू की। 1999 में मेट्रोला ने माइक्रोटेक लॉन्च किया, जो फ्लिप डिज़ाइन वाला पहला मोबाइल फ़ोन था। ये आज के क्लैम शेल फ़ोन्स का बाप समझा जाता है। लोग पहली बार हैरान हुए कि मोबाइल फ़ोन जेब में भी रखा जा सकता है। फिर 1990 की दहाई आई और यही वो दौर था जब मोबाइल फ़ोन आम लोगों तक पहुंचने लगा। सेलुलर नेटवर्क्स फैलने लगे, फ़ोन्स की कीमत कम होने लगी और बैटरी लाइफ बेहतर हो गई। नोकिया का जादू। इस दौर का सबसे बड़ा नाम था नोकिया। नॉर्डिक मिल्क फिनलैंड से आने वाली यह कंपनी पूरी दुनिया के दिलों पर छा गई। नोकिया ने ऐसे फ़ोन बनाए जो मजबूत थे, गिराने पर टूटते नहीं थे, बैटरी दिनों तक चलती थी और डिज़ाइन सादा मगर खूबसूरत। मशहूर फ़ोन नोकिया 3310 को आज भी लेजेंड कहा जाता है। ये फ़ोन इतना रिलायबल था कि लोग कहते थे ज़मीन टूट सकती है, लेकिन यह फ़ोन नहीं। ऊपर से इसमें मौजूद स्नेक गेम ने बच्चों और बड़ों सबको इसका दीवाना बना दिया।
ادھر میٹرولا بھی پیچھے نہیں تھا۔ اس نے اسٹار ٹیک دنیا کا پہلا فولڈنگ فون تھا اور یہ عام لوگوں کے لیے ایک فیشن سمبل بن گیا۔ دوسرے بڑے برانڈز بھی مارکیٹ میں آ گئے، جس سے مقابلہ بڑھا اور قیمتیں اور کم ہونے لگیں۔ اسی دوران 1991 میں جی ایس ایم نیٹ ورک لانچ ہوا اور پہلی بار ٹیکسٹ میسج یعنی ایس ایم ایس کا دور شروع ہوا۔ اب فون صرف کال کے لیے نہیں بلکہ پیغام رسانی کے لیے بھی استعمال ہونے لگے۔ یعنی 90 کی دہائی میں پہلی بار موبائل فون واقعی عام آدمی کی چیز بننے لگا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب موبائل فون ایک لگژری آئٹم سے بدل کر ایک ضرورت بنتا جا رہا تھا، اور یہی بنیاد آگے چل کر اسمارٹ فون ریولوشن کے لیے تیار ہوئی۔ 1992 میں ایک اور انقلاب آیا۔ دنیا کا پہلا ایس ایم ایس بھیجا گیا، صرف 2 الفاظ، میری کرسمس۔ کون جانتا تھا کہ یہ چھوٹا سا میسج انسانوں کے رابطے کا نیا دور شروع کر دے گا۔ لوگ اب صرف کال نہیں بلکہ میسج بھیجنے لگے۔ پرسنلائزڈ رنگ ٹیونز، رنگ برنگی کورز اور چھوٹے بڑے فیچرز نے موبائل کو ٹرینڈ بنا دیا۔ تو دوستو، 2000 کی دہائی ایک نیا موڑ تھا۔ اب موبائل فون صرف بات کرنے کا آلہ نہیں رہا، بلکہ یہ آہستہ آہستہ ایک چھوٹا کمپیوٹر بنتا جا رہا تھا۔ اس دور میں اگر آپ کسی بڑے بزنس مین یا سیاستدان کو دیکھتے تو ان کے ہاتھ میں ایک ہی فون نظر آتا، بلیک بیری۔ یہ فون QWERTY کی بورڈ کے ساتھ آتا تھا، جس پر ای میل لکھنا اور جواب دینا آسان تھا۔ بلیک بیری کے سیکیور سسٹم نے اسے ہر بزنس ایگزیکٹو اور حکومتی اہلکار کا پسندیدہ بنا دیا۔ یہ وہ وقت تھا جب لوگ پہلی بار موبائل فون کو ایک کام کرنے کا ٹول سمجھنے لگے۔ پھر آتے ہیں سونی ایرکسن کے فونز۔ یہ پہلا وقت تھا جب موبائل فون میں کیمرہ شامل کیا گیا۔ اب آپ کو تصویریں لینے کے لیے الگ کیمرہ اٹھانے کی ضرورت نہیں رہی۔ 2002 میں سونی ایرکسن T68i آیا اور اس کے بعد کیمرہ فونز نے مارکیٹ میں انقلاب برپا کر دیا۔ لوگوں نے یادیں محفوظ کرنے کا نیا طریقہ تلاش کر لیا اور موبائل آہستہ آہستہ ہماری زندگی کا کمپینین بنتا گیا۔ ادھر نوکیا بھی پیچھے نہیں رہا۔ نوکیا نے سیمبین او ایس کے ساتھ موبائل فون کو اسمارٹ فون کی جھلک دی۔ نوکیا کمیونیکیٹر سیریز اور مشہور N95 وہ فون تھے جن میں آپ نہ صرف کال اور ایس ایم ایس کر سکتے تھے بلکہ انٹرنیٹ براؤزر کر سکتے تھے، MP3 سن سکتے تھے اور مختلف ایپلیکیشنز بھی استعمال کر سکتے تھے۔ اس دور میں پہلی بار لوگ محسوس کرنے لگے کہ ان کے ہاتھ میں صرف فون نہیں بلکہ ایک چھوٹا کمپیوٹر ہے۔ اسی دوران مائکروسافٹ نے ونڈوز موبائل متعارف کرایا اور پام نے اپنا پام او ایس۔ یہ ڈیوائسز زیادہ تر بزنس کلاس کے لیے تھیں، لیکن ان میں ای میل، نوٹس، کیلنڈر اور ایپس کا تصور پہلے ہی آ چکا تھا۔ یعنی 2000 وہ دہائی تھی جب موبائل فون نے اپنی شکل بدلنی شروع کی۔ بلیک بیری نے بزنس کو بدلا، سونی ایرکسن نے فوٹوگرافی کو اور نوکیا نے عام صارف کو اسمارٹ فون، لیکن اصل انقلاب باقی تھا جو 2007 میں آئی فون کی شکل میں آنے والا تھا۔ سال 2007، سان فرانسسکو۔ ایپل کے بانی اسٹیو جابز اسٹیج پر آئے۔ انہوں نے کہا، آج ہم 3 چیزیں لانچ کر رہے ہیں، ایک آئی پوڈ، ایک فون اور ایک انٹرنیٹ کمیونیکیٹر۔ لیکن یہ 3 الگ چیزیں نہیں، یہ سب ایک ہی ڈیوائس ہے۔ اور یوں دنیا کو ملا ایپل آئی فون۔ کی بورڈ ختم، صرف ٹچ سکرین، انٹرنیٹ، میوزک، ایپس، سب کچھ ایک چھوٹے سے فون میں۔ یہ لمحہ صرف ایک نئی پروڈکٹ نہیں تھا، یہ پورے موبائل انڈسٹری کا انقلاب تھا۔ آئی فون کے بعد گوگل نے متعارف کرایا اینڈرائڈ،
एक ओपन सोर्स सिस्टम। अब LG, HTC, सैमसंग और दर्जनों कंपनियों ने अपने अपने स्मार्टफोन निकाले। एंड्रॉयड ने मोबाइल को सबके लिए एक्सेसिबल बनाया, जबकि आईफोन ने प्रीमियम क्लास को अपनी तरफ खींचा। अब हर किसी के हाथ में एक स्मार्टफोन था जिससे वो दुनिया से जुड़ सकता था। आज मोबाइल फोन सिर्फ फोन नहीं रहा, ये आपका कैमरा है, आपका ATM है, आपका क्लासरूम है, आपका दोस्त है। आपके मोबाइल के जरिए आप शॉपिंग करते हैं, फिल्में देखते हैं, गाने सुनते हैं और दुनिया से जुड़ते हैं। एक वक्त था जब मोबाइल सिर्फ कॉल के लिए था और आज ये हमारी जिंदगी का मरकज बन चुका है। दोस्तों, अगर सिर्फ 50 साल में मोबाइल फोन एक ईंट से बदलकर पॉकेट कंप्यूटर बन सकता है, तो सोचें अगले 50 साल में क्या होगा। शायद फोल्डेबल फोन आम हो जाएं, शायद ऑगमेंटेड रियलिटी ग्लासेस आपके मोबाइल को रिप्लेस कर दें, और शायद मोबाइल फोन जिस्म के अंदर इम्प्लांट होकर दिमाग से कंट्रोल हो। तो दोस्तों, ये थी कहानी मेट्रोला से आईफोन तक की, एक ऐसा सफर जिसने इंसान की दुनिया बदल डाली। अब सवाल यह है कि आपके ख्याल में आने वाले वक्त का मोबाइल फोन कैसा होगा? कमेंट में अपनी राय जरूर दें। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाजत दें। अल्लाह हाफिज।